बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर हुकूमत ने पुलिस के ज़रिए डराने धमकाने की कोशिश की। प्रिजन वैन्स भी नजर आई, मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन फिर भी तहरीक इंसाफ के लोग निकले हैं, कारकुन नहीं, MPAs MNAs निकले हैं। कारकुन तो हर दफ़ा निकलता है, लेकिन इस दफ़ा MPAs MNAs की इस गर्मी में भी ड्यूटी लग रही है और वो आ रहे हैं। लाहौर हो चाहे इस्लामाबाद हो, लाहौर हाई कोर्ट में भी नारे लग गए। एक बारी फिर न्याजी इमरान खान वज़ीर आज़म के नारे लगे, मौजूदा हुकूमत को नामंजूर करने के नारे लगे। इसी तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ये हुआ। हत्ता कि इमरान खान की बहन अलीमा साहिबा ने कहा है कि बैरिस्टर गौहर चेयरमैन तहरीक इंसाफ से चीफ जस्टिस, कायम मकाम चीफ जस्टिस, इंपोर्टेड चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट डोगर साहब, सरफराज डोगर ने कहा कि आपका केस, इमरान खान का केस इसी हफ्ते लग जाएगा। अब जब तक केस नहीं लगता हम कहीं नहीं जा रहे, हम यहीं पर हैं। हमें अपने भाई की रिहाई चाहिए, उसके मुकदमे तो लग जाएं, यहाँ तो केस ही नहीं लग रहे। इमरान खान ने यहाँ तक कहा कि जो आम कैदी को सहूलतें होती हैं वो भी नहीं है, कि उसकी अपने बच्चों से बात ही करा दी जाती है, मुलाकात ही करा दी जाती है, किताबें नहीं दी जाती। जज साहब भी इस पर परेशान हुए, वही जज जो हुकूमत की मर्जी से सारी ये 26वीं आईनी तरमीम की जुडिशरी की मर्जी से लगते हैं और केस भी उन्हीं की मर्जी से सुने जाते हैं, तारीख भी उनकी मर्जी से दी जाती है, वरना कई दिन केस नहीं लगता। जेल में जब केस लगा उन्होंने भी कहा कि किताबें तो दे दो, फिर जेल हुकाम के पास पड़ी हुई थी किताबें उन्होंने दी। ये हाल है, ये है यहाँ इंसानी हुकूक एक साबिक वज़ीर आज़म के, सबसे मकबूल जमात के। अच्छा, आगे मैं आपको बताऊं कि मज़ाहमत बढ़ने वाली है। ये देख लीजिए, अब PTI ने आज अदलिया से इज़हार यकजहती की कॉल दे रखी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतराफ में सिक्योरिटी हाई अलर्ट, पुलिस FC की इजाफी नफरी तैनात, हाई कोर्ट के बाहर कैदी वैन, बख्तरबंद गाड़ियाँ पहुँचाई गई। PTI अरकान कौमी और सूबाई असम्बली इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर जमा हुए। अब लाहौर हाई कोर्ट का मैंने बताया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक जैसा मंजर, नारे, वहां पर लोग पहुंच रहे हैं, आगे अब मोमेंटम बन रहा है। मेरी नज़र में बजट के बाद पूरी कौम निकल आएगी, क्योंकि ये एक ऐसा बजट बनने वाला है पाकिस्तान की तारीख का जिसमें IMF की सबसे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है। जैसे कहते हैं ना कि फुल स्टॉप और कॉमा के भी फ़र्क नहीं होगा, वो वाली सूरत हाल होनी है। मगर मसला ये है कि IMF ने कर्ज़ दिया, वो कहते हैं जी कर्ज़ भी आपने वापस करना है और अपनी मईशत को ऐसे रखना है, यानी डॉलर्स की मद में, दीगर चीज़ों में, ख़ास तौर पे टैक्सेस में, कि जहाँ से आपका हमें नज़र आ रहा हो कि मईशत स्टेबल है, कर्ज़े भी वापस होंगे, बाकियों भी कर्ज़े वापस होंगे। उनको इससे गर्ज इतनी नहीं है कि आप टैक्स किस तरह इकट्ठा कर रहे हैं। तो अशराफिया का ये बनना है, मैं आपको बता रहा हूँ, अशराफिया का ये बजट होगा। आम आदमी को कोई रिलीफ नहीं होगा, सिर्फ दावे होंगे। ये टैक्स इन्होंने आम आदमी से इकट्ठा करना है। उसकी मैं एक छोटी सी मिसाल आपको दे देता हूँ। पेट्रोल, गैस, बिजली, ये सब महंगी होगी। इससे क्या होगा? क्या इससे अमीर आदमी को फर्क पड़ेगा? जो करोड़ों की गाड़ियां चला रहा है, अमीर तरीन आदमी, वो भी उतने का ही पेट्रोल खरीदेगा जितना एक बेचारा गरीब मोटरसाइकिल पर जो जा रहा है वो खरीदेगा। ऐसे ही है बिजली। मुझे बताइए, जिसके पास पैसा है वो तो सोलर पर चला जाएगा, चला गया हुआ है। बिजली का बिल किसने देना है? गरीब आदमी ने देना है। तो इसलिए आप ये देखिए कि बराह रास्त वहां पर टैक्स लगा रहे हैं। इसी तरह दीगर जगहों पर तनख्वाहदार तबका, कितने हैं तनख्वाहदार तबके में लोग जो बहुत लाखों में कमाते होंगे। ज़्यादातर जो रोज़गार है 90% उनकी तो तनख्वाह इतनी नहीं होती। तनख्वाहदार की बात कर रहा हूँ, उन पे भी टैक्स, और वो टैक्स सबसे ज़्यादा इकट्ठा किया गया रेशो के हिसाब से। तो लिहाजा अशराफिया को उन्हें प्रोटेक्ट करना है, सोच यही होगी। वरना क्या काबीना की तनख्वाहें बढ़ाई जाती हैं? क्या MPAs MNAs की तनख्वाहें बढ़ाई जाती हैं? वो गरीब तरीन तबका इस मुल्क का, उसकी 200% से ज़्यादा तनख्वाहें बढ़ा दी। 2 लाख से जनाब 5 लाख से ऊपर ले गए। काबीना में इजाफा किया जाता, कल के छोकरों को भी आप भर्ती करें, उनके लिए भी मराद दें, उनको भी गाड़ियां दें, ये सब कुछ किया जाता। किस लिए किया जा रहा है? अशराफिया कहलाना है। तो लिहाजा पूरी कौम को निकलना पड़ेगा, वरना इस बजट ने जो हाल कर देना है आप देखिएगा। घरों में फिर लोग जो है सिसक कर फिर जिंदगी गुजार रहे होंगे। 1 करोड़ बंदा तो वो है जो अब एक वक्त की रोटी भी नहीं खा पा रहा। ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट अब हाल आई है। तो इस बजट के बाद उसमें इजाफा ही होना है। तो आने वाले दिनों में इस तरह की तहरीक चल सकती है, क्योंकि मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूं। अब ये तो मैंने आपको तज्जिया दिया कि मुझे लगता है ये होगा ये होगा, अब मैं खबर दे रहा हूं। इस तरह का माहौल बनने वाला है कि जिसमें जितनी मज़ाहमत की फोर्सेस हैं, मज़ाहमत करने वाली जितनी ताकतें हैं, अपोजिशन की जितनी जमातें हैं, जितने तबके हैं जो इस मौजूदा फरसूदा गले सड़े बदबूदार निज़ाम, ये जो 30 साल से मुसल्लत किया गया मुल्क पर, इसके खिलाफ किसी न किसी सूरत में निकल रहे हैं। कहीं आपको वकील नजर आएंगे, कहीं मजदूर, कहीं किसान। अब जो तो कॉम्प्रोमाइज्ड है उनकी अलग बात है, जो हुकूमत के साथ जिनकी कहानी फिट है। बाकी अब हर सतह पर
جو جس کے مسائل ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں گے. مثال کے طور پر ہو سکتا ہے آزاد کشمیر میں ان کا ایک الگ ایجنڈا ہے جس پر وہ 8 جون کی انہوں نے ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے کہ جی یہ کیا جائے روزگار کے حوالے سے, دیگر حوالوں سے. گلگت بلتستان میں آپ اور طرح کا احتجاج دیکھ رہے ہیں, بلوچستان میں قوم پرست جماعتیں بھی ہیں, سندھ میں قوم پرست جماعتیں آپ دیکھنے نکل رہی ہیں. تحریک انصاف سے علیحدہ میں بات کر رہا ہوں. اس کے علاوہ پھر تحریک انصاف کے ساتھ جو ایک اپوزیشن الائنس بنا ہوا ہے اس میں محمود چکزئی صاحب ہوں, اس میں دیگر جماعتیں ہوں. تو اس طرح سے فضل الرحمان صاحب کی میں بات نہیں کر رہا, میں جماعت اسلامی کی بات نہیں کر رہا, ان سے بات ضرور کی جائے گی لیکن ہو سکتا ہے وہ نہ نکلیں. باقی جتنے جہاں طبقے ہیں ان سب کو اکٹھا کیا جائے گا کامن ایجنڈا پر کہ آپ کا یہ مسئلہ ہے, یہ سب اکٹھے ہو کر پھر نکلیں. تو ہر فورس پھر اکٹھی ہو کر آئے گی اور شاید وہ اسلام آباد نہ آئیں یا ان کو آنے کی ضرورت نہ پڑے. لیکن ایک آپ دیکھیں گے اس میں ایک احتجاج میں, تحریک میں, بلکہ اس کو یہ کہنا چاہیے تحریک میں ایک ڈسپلن سا ایک طرح سے نظر آئے گا کہ سب اکٹھے ہو کے اس تحریک میں شامل ہو رہے ہوں گے ایک کامن ایجنڈے پر. تو اس کے بعد آپ کو بہت چیزیں بدلتی نظر آئیں گی. ایسی تحریک پاکستان کی تاریخ میں نہیں چلی ہوگی. اور یہ جو بجٹ آ رہا ہے یہ اس تحریک کو تیز کرنے میں سب سے اہم کردار ادا کرے گا. یہ آپ دیکھ لیجئے بختر بند گاڑیاں اسلام آباد میں پہنچائی گئیں, پریزن وینز پہنچائی گئیں, اور یہ پارلیمنٹینیز کو گرفتار کرنے کے لیے. یہ بھی دوسری طرف سے بھی کوئی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہیں بیٹھا جائے گا. ظاہر ہے اتنی فسطائیت, اتنا جبر, اتنا تشدد, اتنا ظلم ایسے تو نہیں کیا گیا. تو ہو سکتا ہے جو یہ تحریک چلانے میں شامل ہوں گے ایم این اے ایم پی ایز ان کو فارغ کر دیا جائے. ابھی گنڈا ایکٹ مریم صاحبہ لے کر آ رہی ہیں, پھر آپ اور ہم گنڈے بن جائیں گے ان کی نظر میں. جس کو وہ چاہیں گے وہ گنڈا بنا دیا جائے گا. اس کا شناختی کارڈ, اس کا بینک بیلنس, وہ بھی سارا کچھ وہ بند کر دیا جائے گا. تو اب یہاں پر انگریز نے بھی جو قانون بنائے تھے اور ختم ہو گئے بعد میں, وہ دوبارہ ریوائیو ہو رہے ہیں کیونکہ انگریز بھی یہاں تسلط کے ذریعے قائم کر رہا تھا اپنی حکومت. اب یہاں پر بھی یہی کام حکومتیں کر رہی ہیں. ہر طرح کا قانون ہے, دفعہ 144, ہر طرح کا, گرفتاریاں, اٹھا لو, گھروں پہ چھاپ مارو. مزید چاہیے, مزید طاقت چاہیے. اتنی طاقت جب آ جائے گی پھر اس سے زیادہ طاقت چاہیے. اس ہوس نے ختم نہیں ہونا جب تک یہ نظام ختم نہیں ہوتا. اور جتنا ان کی ہوس, طاقت کا نشہ بڑھے گا, یہ اتنا جب جبر کریں گے آپ دیکھیں گے ریئیکشن بھی اتنا بڑھے گا اور اس نظام کی مدت اتنی کم ہوتی چلی جائے گی. ورنہ ہم نے دیکھا ہے تاریخ میں آمریت آئی ہے پاکستان میں تو 10 سال رہی ہے. ابھی ہم 3 سال سے اس کو دیکھ رہے ہیں, دیکھتے ہیں اور کتنا عرصہ چلا. ورنہ ہمیشہ تاریخ 10-11 سال تو ایوریج 10 سال آپ کہہ لیں رہی ہے پاکستان میں آمریت کی تاریخ. مالک صاحب کہہ رہے ہیں جی, سینئر صحافی محمد مالک, عمران خان اپنی جگہ سے نہ ہلنے والا اور ہارڈ ہٹنگ کرنے والا آدمی ہے. اس وقت عمران خان کی مقبولیت ٹاپ پر ہے اور طاقت بھی ہے. عمران خان کو صرف آزادی چاہیے لیکن وہ آزادی کے لیے کبھی بھی اپنا بیانیہ نہیں بدلے گا. کمپرومائزڈ آزادی وہ نہیں مانگے گا. تمام 26 نومبر کے گرفتار کارکن رہا ہو چکے ہیں. پی ٹی آئی 26 نومبر احتجاج کیس اٹک جیل سے گزشتہ رات 86 میں سے 83 ورکرز کو رہا کر دیا گیا جبکہ 3 ورکرز پر راولپنڈی میں مقدمہ درج ہے. جب راولپنڈی کے مقدمے سے ضمانت ہوگی تو یہ رہا ہو جائیں گے. اسلام آباد میں اب 26 نومبر احتجاج کو کوئی ورکر قید نہیں ہے تحریک انصاف کا. یہ اس کے بعد جناب رہائی کے بعد نعرے لگے ہیں. اچھا, ایک اور بڑا خوفناک احتجاج ہے وزیرستان ڈرون حملے میں جو بچے جاں بحق ہوئے ہیں ان کے لواحقین قبائلی علاقوں سے نکل چکے ہیں. یہ رپورٹ ہو رہا ہے, عوام کی بڑی تعداد ہے. تحریک انصاف نے بھی پشاور میں احتجاج کیا ہے ڈرون حملوں کے خلاف اور یہ سلسلہ بھی آگے بڑھ رہا ہے. لواحقین تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسلام آباد تک آئیں گے. ان کے ساتھ قبائلی بھی ہیں, دیگر عمائدین ہیں, وہاں کی لوکل پاپولیشن کے لوگ ہیں. یہ بھی حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بننے والا ہے, درد سر بننے والا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.